अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। इमेजिन करें कोई शख्स अपने घर से किसी काम के लिए निकला है और वो चलते चलते ऊंचे सायरन्स की आवाज़ सुनता है और कुछ देर बाद जब वो आसमान की तरफ देखता है तो वो ये देखता है कि एक बहुत बड़ा बॉम्ब, और एक ये कोई आम बॉम्ब नहीं बल्कि एक एटॉमिक बॉम्ब, कुछ सेकंड्स में उसके शहर के ऊपर गिरेगा और उस शहर को तबाह कर देगा। आज की वीडियो में हम 1945 के अंदर हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर जो बॉम्बिंग्स हुई उस पर बात करेंगे। ये बॉम्बिंग्स कैसे हुई इसके बारे में तो हम बात अभी करेंगे, लेकिन उससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि इनका रीज़न क्या था। 1939 से लेकर 1945 तक वर्ल्ड वॉर 2 हुई, और वर्ल्ड वॉर 2 के बारे में कहा जाता है कि हाईएस्ट नंबर ऑफ़ डेथ्स इन अ वॉर अगर कोई हुई है तो वो वर्ल्ड वॉर 2 के अंदर हुई हैं। ये बेसिकली दो ग्रुप्स के बीच में थी। एक एलाइज थे जिसके अंदर यूएस, यूके और सोवियत यूनियन थे, और दूसरी एक्सिस पावर्स के बीच में थी जो कि जर्मनी, इटली और जापान था। वर्ल्ड वॉर 2 के बीच में जर्मनी का जो रूलर था वो हिटलर था, और हिटलर एक बहुत ही फियर्स आदमी था। इसके बारे में कहा जाता है कि जब ये जंग अभी जारी थी तो हिटलर और उसके जो लोग थे उनको किसी ना किसी तरह इस बात का आइडिया हुआ कि एटॉमिक पावर नाम की भी एक चीज़ है, और कोई न्यूक्लियर बॉम्ब भी एक चीज़ होती है जिससे बहुत बड़े पैमाने के ऊपर तबाही की जा सकती है। लेकिन ये बात जब यूएस तक पहुंची तो यूएस ने अपने काम को स्पीड अप किया और उनके पास ये आइडिया आ गया कि अब हम भी ऐसी कोई बॉम्ब ही तैयार करेंगे जिसके ज़रिए जब हम इसको कहीं पर ड्रॉप करेंगे तो वो बहुत बड़े पैमाने के अंदर तबाही कर सकेगा। 1942 के अंदर यूएसए के प्रेसिडेंट ने एक फिजिसिस्ट को हायर किया जिनका नाम जे रॉबर्ट ओपनहाइमर था। जे रॉबर्ट ओपनहाइमर एक बहुत फेमस आदमी थे और एक बहुत वेल नोन इंटेलिजेंट आदमी थे। तो जो यूएस की जो गवर्नमेंट है उन्होंने उनको एक टास्क दिया कि आप अपनी नॉलेज के ज़रिए एक ऐसी चीज़ बनाएं, एक ऐसा बॉम्ब बनाएं या कोई भी ऐसी चीज़ तैयार की जाए जिसके ज़रिए जो हमारे जो दुश्मन है वो हमसे खौफज़दा हो के हमारे आगे सरेंडर कर दें। 1942 के अंदर एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया जिसको मैनहट्टन प्रोजेक्ट कहा जाता है। इसको डॉक्टर ओपनहाइमर जो थे उनको इस प्रोजेक्ट का सरबराह करार दिया गया, और न्यू मैक्सिको के अंदर एक इनके कहने पे इनका बोलना ये था कि मेन शहर से मैं अपना जो लेबॉर्ट्री है वो मेन शहर से दूर रखना चाहता हूँ। तो लॉस एलमोस नाम के एक टाउन को नया तैयार किया गया न्यू मैक्सिको के अंदर, जो कि इनकी बेसिकली लैब थी। वहाँ पर उन्होंने बहुत से लोगों को हायर किया, वहाँ पे हॉस्पिटल्स बने, वहाँ पे शॉप्स बनी, और मतलब इसको एक प्रॉपर शहर की शक्ल दी गई। जब इस बॉम्ब के ऊपर काम हो रहा था, इस चीज़ के ऊपर काम हो रहा था, तो डॉक्टर ओपनहाइमर ने देखा कि एक चीज़ होती है न्यूक्लियर फिशन रिएक्शन। उसमें होता ये है कि जो एक एटम होता है उसका जो न्यूक्लियस है उसको ब्रेक डाउन किया जाता है, उसकी वजह से वो मल्टीप्लाई होता रहता है और एक बहुत बड़ी एक्सप्लोजन कर सकता है। जिस एलिमेंट को इसके अंदर यूज़ किया गया था वो यूरेनियम था। इस प्रोजेक्ट के ऊपर ऑलमोस्ट 3 साल काम हुआ, लेकिन 1945 30 अप्रैल को पता लगा कि जर्मनी ने वर्ल्ड वॉर 2 से सरेंडर कर दिया है। उसका सरेंडर करने का रीज़न ये था कि जो उनका लीडर था एडोल्फ हिटलर, उसने ख़ुदकुशी कर ली है। हिटलर की जो मौत है वो आज तक एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। बहुत से लोगों का बोलना ये है कि उसको मर्डर किया गया था, बहुत से लोगों का बोलना ये है कि उसने ख़ुदकुशी की थी। बहरहाल हिटलर की जब मौत सामने आई तो जर्मनी ने वहाँ से सरेंडर कर दिया, लेकिन जापान फिर भी अभी तक लड़ रहा था। लेकिन किसी न किसी तरह यूएस का ये कहना था कि हमने जापान को रोकना है। उसके बाद 16 जुलाई 1945 को डॉक्टर ओपनहाइमर ने अपना जो एटॉमिक बॉम्ब है उसको रेडी कर लिया, और उसको 16 जुलाई 1945 के रात के वक्त उन्होंने उसको टेस्ट किया, और टेस्ट करने के बाद इस बात का आइडिया हुआ कि जो चीज़ उन्होंने सोची थी कि इसकी इतनी बड़ी एक्सप्लोजन होगी वो उससे डबल बल्कि ट्रिपल वॉल्यूम के ऊपर एक्सप्लोजन हुई, और ये बॉम्ब एक बहुत बड़ी डिस्ट्रक्शन की कैपेबिलिटी रखता था। इस टेस्टिंग के कुछ ही घंटों बाद यूएस के बहुत बड़े 2 ट्रक्स आए लॉस एलमोस के अंदर, और उन्होंने अपने साथ 2 बॉम्ब्स रखे और 26 जुलाई तक उनको यूएस तक पहुंचा दिया। अब इन 2 बॉम्ब्स को रखने का मकसद ये था कि जापान क्योंकि उनके आगे सरेंडर नहीं कर रहा था तो जापान के अंदर बहुत बड़ी डिस्ट्रक्शन की जाए ताकि जापान अपने जो मकसद है उससे पीछे हो जाए। 6 अगस्त 1945 को 2 जहाज़ लिए गए जिनको B-29 कहा जाता है। इन जहाज़ों के अंदर 2 बॉम्ब्स रखे गए। जो बॉम्ब हिरोशिमा के ऊपर फेंकना था उसका नाम लिटिल बॉय रखा गया,
اور جتنی دیر میں جہاز نے ٹیک آف کیا جو سائنٹسٹ تھے انہوں نے اس بام کو ریڈی کیا کہ جیسے ہی ان کو ٹارگٹ ملے گا وہ اس بام کو وہاں پہ ڈراپ کر دیں گے. اور جو بام ناگاساکی کے اوپر پھینکنا تھا اس بام کا نام فیٹ بوائے رکھا گیا. ادھر بھی ایسے ہوا کہ B-29 ایئر کرافٹ کے اندر اس بام کو رکھا گیا اور اس کے بعد تیاری سٹارٹ کر دی گئی کہ اس بام کو اب ڈراپ کرنا ہے. جب یہ جہاز جاپان کے شہر ہیروشیما کے اوپر پہنچے تو جو ان کے الارمز تھے انہوں نے بہت اونچے سائرن پلے کرنا شروع کر دیے کیونکہ اب ان کو خوف تھا کہ اوپر جو یہ سارے جہاز آ رہے ہیں یہ کسی عام مقصد کے لیے نہیں آ رہے بلکہ یہ کچھ بہت بڑا کرنے کے لیے آ رہے ہیں. 6 اگست 1945 ایگزیکٹلی 8:15 بجے ہیروشیما کے اوپر لٹل بوائے نام کا بام ڈراپ کر دیا گیا اور اس بام نے اتنی بڑی تباہی کی کہ کہا جاتا ہے کہ انسٹنٹلی 70,000 سے 80,000 بندہ امپیکٹ کے اندر ہی مر گیا. لیکن آبویسلی وہ ایک نیوکلیئر بام تھا, اس کے اندر ریڈیشنز ہوتی ہیں تو اس کی وجہ سے تقریباً 1,40,000 بندہ وتھ ٹائم مرتا گیا. ابھی جاپان کے اندر اس بام کی وجہ سے پینک سٹارٹ ہی ہوئی تھی کہ صرف 3 گھنٹے بعد صبح کے 11:02 پر ناگاساکی کے اوپر فیٹ بوائے نام کا ایک ایٹامک بام ڈراپ کر دیا گیا. جو دوسرا بام ناگاساکی کے اوپر پھینکا گیا تھا جس کا نام فیٹ مین تھا, اس کے اندر تقریباً 35,000 سے 40,000 بندے مارے گئے کیونکہ اس کے آس پاس پہاڑ تھے تو اس کا جو امپیکٹ ہے وہ بہت دور تک نہیں گیا. لیکن وہی بات کہ ریڈیشنز کی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ سال کے اینڈ تک اس کی جو ڈیتھ ٹول تھا وہ 80,000 تک پہنچ گیا تھا. اور یہ جو بامز ہیں ان کا افیکٹ صرف اس سال میں نہیں رہا بلکہ آنے والے کئی سال تک اس شہر کے اندر ریڈیشنز کی وجہ سے لوگوں کو کینسر بہت زیادہ ہوتا تھا. اس کے بعد ایون اگر کوئی نیا بچہ پیدا ہوتا تھا تو اس کے اندر بھی بہت زیادہ ڈیفارمیٹیز ہوتی تھیں کیونکہ اس کے والدین کے اندر آلریڈی ریڈیشنز ہوتی تھی. اس بچے کے اندر جب ٹرانسفر ہوتی تھی تو اس کو یا تو ان کی ڈیتھ ہو جاتی تھی یا تو وہ جب پھر پیدا ہوتے تھے تو ان کے اندر بہت زیادہ ڈیفارمیٹیز ہوتی تھی. ان بومبنگز کے بعد جاپان نے بھی سرنڈر کر دیا. لیکن دوسرے ہاتھ کے اوپر ڈاکٹر اوپن ہائمر جو تھے وہ ایک بہت افسوس میں تھے کیونکہ ان کا یہ بولنا تھا کہ میں نے یہ بامز اس لیے نہیں بنائے تھے کہ بہت زیادہ اماؤنٹ کے اندر لوگوں کو مار دیا جائے. کیونکہ جب یہ بامبنگز ہو رہی تھیں تو ریڈیو کے اوپر US کے اندر اس کو لائیو ٹیلی کاسٹ کیا جا رہا تھا. لائیو مطلب کے ساتھ اس کی کمنٹری کی جا رہی تھی کہ اب بامز ڈراپ ہو گئے ہیں, اتنا بڑا امپیکٹ ہے. کیونکہ جب ایٹامک بام گرتا ہے تو وہ ایک بہت بڑا مشروم بناتا ہے تو اس مشروم کو بھی فوٹوگراف کیا گیا. اس کے بعد جو پھر ناگاساکی کے اندر کیا گیا اور جتنی بھی وہاں کی جو ڈیڈ باڈیز تھی بہت سی تو اس طرح کی بھی ڈیڈ باڈیز تھیں جو وہاں سے ویپرائز ہو گئی تھیں کیونکہ وہ ایک تو ہیٹ بہت زیادہ ہوتی ہے, اس کا امپیکٹ بہت زیادہ ہوتا ہے, ایکسپلوژن بہت بڑی ہوتی ہے. تو ورلڈ وار 2 وہ واحد جنگ ہے جس کے اندر نیوکلیئر ویپنز کو یوز کیا گیا تھا. اس کے بعد جنگوں کے اندر نیوکلیئر ویپنز کے جو یوز ہے اس کو بین کر دیا گیا تھا. US میں بہت سے لوگ ڈاکٹر اوپن ہائمر کو ایک ہیرو مانتے ہیں لیکن دوسری سائڈ پہ بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو ان کو ایک ولن مانتے ہیں. ان کو فادر آف دا ایٹامک بام کہا جاتا ہے. ان کو ولن ماننے کا ریزن یہ ہے کہ ان کو اس بات کا آئیڈیا ہونا چاہیے تھا کہ اگر آپ ایٹامک بام بنا رہے ہیں تو وہ obviously استعمال کیا جائے گا اور اس کے ذریعے بہت سے لوگ مارے جائیں گے. اس طرح پھر جب جاپان نے بھی سرنڈر کر دیا تو USA نے اپنے آپ کو ورلڈ وار 2 کا ونر ڈکلیئر کر دیا. اس ویڈیو کو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ.